मुंबई जो कभी नहीं सोती इस रात भी अपनी रोशनियों में जगमगा रही थी। सड़कों पर गाड़ियों की कतारें, रेलवे स्टेशंस पर रश, कैफे और होटल्स में कहकहे। हर तरफ जिंदगी अपनी पूरी रफ्तार से दौड़ रही थी। किसी को जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि चंद घंटों बाद यही शहर चीखों, गुलियों और आग के शोलों में गिर जाएगा। इसी वक्त शहर से कुछ फासले पर समंदर की सियाह गहराइयों में एक कुश्ती खामोशी से आगे बढ़ रही थी। इस कुश्ती में सवार थे 10 नौजवान। न अनरवर खौफता न, बल्कि एक अजीब सा सुकून, जैसे वो किसी तयशदा अंजाम की तरफ जा रहे हों। यही वो लम्हा था जब मुंबई अटैक्स 2008 की बुनियाद रखी जा रही थी। जब कुश्ती मुंबई के साहिल के करीब पहुंची तो उनमें से 8 लड़के नीचे उतरे। इंदौर बीरबित, जिनमें आम सामान नहीं बल्कि तबाही का पूरा सामान छुपा हुआ था। वो आम लोगों की तरह चलने की कोशिश कर रहे थे। मर अन्नज़र अन अंदाज नआजिब दुरूरता व मौजूद इमुकाम शख्स व अन रशवा। इसने आगे बढ़कर सवाल किया, तुम लोग कौन हो? कुछ लम्हों के लिए वो सब खामोश हो गए। फिर किसी ने खुद को स्टूडेंट कहा, किसी ने कोई और बहाना बनाया। लेकिन अचानक एक लड़का गुस्से से चीखा, अपने काम से काम रखो। ये जुमला सुनकर फिजा में एक अजीब सा तनाव फैल गया। मगर रात की तारीकी में वो सब आगे बढ़ गए। व शख्स बिनुआ, इससे लगा कुछ बहुत गलत होने वाला है। इसने पुलिस को इत्तिला भी दी, मगर इसकी बात को संजीदगी से नहीं लिया गया। शाहिद अरिअसी वक्त वअक़दम आइजाता तो अन वाली तारीख बदल सतीत मुरअबुन बिद्दिरोत इंदिरारा उराता। और इसके साथ साथ मौत भी शहर में दाखिल हो चुकी थी। रात के वक्त चट्रापटी शिवाजी टर्मिनस हमेशा की तरह मुसाफिरों से भरा हुआ था। लोग अपने घरों को जा रहे थे, कुछ सफर के लिए तैयार थे। हर तरफ मामूल की मसरूफियात थीं। अंदुनु जुआन अंदर दाखिलवा। और फिर एक लम्हे में सब कुछ बदल गया। गुलियों की तेज आवाज ने पूरे स्टेशन को हिला दिया। अजमल कस्साब और इस्माइल खान ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। लूखल, बचने के लिए भागने लगे। कोई प्लेटफार्म के नीचे छप गया, कोई दीवार के पीछे। रतरफ खौफल, गुलियों और धमाकों की आवाजें मुसलसल गूंज रही थीं। पुलिस ने रोकने की कोशिश की। मर इन अस महदूद असलहता इबिद्रल शिदुआ। इसी दौरान एक रेलवे मुलाजिम ने अपनी जान खतरे में डालकर ऐलान किया कि सब लोग फौरन स्टेशन छोड़ दें। इस ऐलान से कई लोगों की जान बच गई, मगर फिर भी दर्जनों लोग हमेशा के लिए खामोश हो गए। और ये सब कुछ अभी खत्म नहीं हुआ था। तौसरफ अग़ाज़ता, जैसे ही रेलवे स्टेशन पर गोलियों की आवाजें गूंज रही थीं, इसी लम्हे मुंबई के दूसरे हिस्सों में भी तबाही अपने पंजे गाड़ रही थी। ये कोई एक जगह का हमला नहीं था, ये पूरे शहर को निशाना बनाने वाली एक सोची समझी साजिश थी। लियोपोल्ड कैफे में इस वक्त जिंदगी अपने उरूज पर थी। लोग दोस्तों के साथ बैठे हंस रहे थे। कुछ गैर मुल्की सयाह अपनी शाम को यादगार बना रहे थे। मूसीकी, कहकहे, बर्तनों की आवाजें। अर्ज़ खुशवार महूल बिनार्त मुरअन दरवाज़ला दूनु जुआन अंदर दाखिलवा। और अगले ही लम्हे गुलियों की बारिश शुरू हो गई। किसी को समझने का मौका ही ना मिला। खुशी की वो महफिल एक लम्हे में चीखों में बदल गई। लोग अपनी जान बचाने के लिए उधर उधर भागने लगे। कुछ मेजों के नीचे छप गए, कुछ दरवाजे की तरफ दौड़े। मुरवल अरतरफ बिरिस्सत, और हर गोली अपने साथ एक जिंदगी ले जा रही थी। कैफे की दीवारें, जो कभी खुशी की गवाह थीं, अब खून से रंग रही थीं। असवक, शहर के दिल में वाक़े ताज महल पैलेस होटल में भी एक खौफनाक मंजर जन्म ले रहा था। वल, जो अपनी खूबसूरती और शान के लिए जाना जाता था, जहां बड़े कारोबारी अफराद, गैर मुल्की मेहमान और अहम शख्सियात क़याम करती थीं। अनवा बदशत रद्द दाखिलवा, पहले गोलियों की आवाज, फिर शीशों के टूटने की आवाज, और इसके बाद आग के शोले। लोग कुछ समझ पाते इससे पहले ही हर तरफ भगदड़ मच गई। मेहमान अपने कमरों में बंद हो गए। कुछ ने रोशनी बंद कर दी, कुछ ने दरवाजों के पीछे खुद को छुपा लिया। दशत रद्द मंजिल इर्तजारत जौसामिना आतन असवली मर्दिजात। कुछ लोगों को यरगमाल बना लिया गया। होटल के अंदर आग फैलने लगी। धुआं इतना गहरा था कि सांस लेना मुश्किल हो गया। कुछ लोग अपनी जान बचाने के लिए खिड़कियों तक पहुंचे। उन्होंने चादरों को बांध कर नीचे उतरने की कोशिश की। ये एक ऐसा मंजर था जैसे लोग मौत से भागने की आखिरी कोशिश कर रहे हों। इसी दौरान नरीमन हाउस में भी दहशतगर्द दाखिल हो चुके थे। वहां मौजूद लोगों को यरगमाल बनाया जा रहा था। और ओबराय होटल में भी यही क़यामत टूट रही थी। अर्ज एन अर्ज इखौफ मंबा जौब नरता असरात जिसरता लिविन तरफ खबरत शर हमलो। जब मुंबई का हर कोना खौफ में डूबा हुआ था, जब हर तरफ सिर्फ चीखे, आग और गोलियों की आवाजें थीं, तब कुछ लोग ऐसे भी थे जो इस अंधेरे में उम्मीद की किरण बनकर खड़े हुए। ये वो लोग थे जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर मौत का सामना किया। सबसे पहले मुंबई पुलिस ने महाज संभाला। इन अस महदूद वसाइला आमतर, और सामने जदीद असलहा से लैस दहशतगर्द। मगर इसके बावजूद वो पीछे नहीं हटे। उन्होंने लोगों को बचाने की कोशिश की, दहशतगर्दों का रास्ता रोका, और इस दौरान कई बहादुर अफसरान ने अपनी जान कुर्बान कर दी। गुलियों की बारिश में, अंधेरे और खौफ के दरमियान। व आखिर संस्तर मुरसुर तहल बित सनूत। ये सिर्फ पुलिस के बस की बात नहीं रही थी। तब बलई खुसूस दिस्त
سب سے پہلے میرین کمانڈوز میدان میں آئے اور پھر نیشنل سیکیورٹی گارڈ کے جوانوں نے آپریشن سنبھالا، واللي محتاجة بإنجن شروع اس جن جس میں ہر قدم موت کے قریب لے جا رہا تھا۔ تاج ہوٹل کے اندر داخل ہونا ہی ایک خطرہ تھا۔ طرف آل وائد دھواں اتنا گہرا کہ سانس لینا مشکل، اور ہر کمرے میں چھپا ہوا خطرہ۔ کمانڈوز نے بغیر کسی خوف کے اندر قدم رکھا۔ وہ جانتے تھے کہ ایک غلط قدم ان کی زندگی کا آخری قدم ہو سکتا ہے۔ وأيست آست آبتا إمر ولا ہر کونے کو چیک کیا، وأرغم البنا وتا کہیں کوئی زخمی مدد کے لیے پکار رہا تھا۔ کمانڈوز نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر ایک ایک شخص کو باہر نکالا۔ لندشت ردبار حملرت أن وللتت رنجت أرلمح إني أزماء اشتا اسی دوران ایک بہادر کمانڈو نے اپنے زخمی ساتھی کو بچانے کے لیے خود کو آگے کر دیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ واپس نہیں آئے گا، مگر اس نے پھر بھی قدم آگے بڑھایا۔ ایک اور لمحہ آیا جب ایک کمانڈو نے اپنی ٹیم سے کہا، ميرا متأنن میں سنبھال لوں گا، اور وہ اکیلا ہی آگے بڑھ گیا۔ گولیوں کی آوازیں آئے، دواولا اور پھر خموش ووسن آسا مگر اس کی قربانی نے کئی جانیں بچا لے۔ صرف آرش نتا یہ انسانیت کو بچانے کی جنگ تھی۔ أرمنو أروالس ولا اس رات ایک ہی مقصد کے لیے لڑ رہا تھا، کسی بھی قیمت پر بے گناہوں کو بچانا۔ تندن تنرات 60 گھنٹوں تک جاری رہنے والی اس ہولناک قیامت کے بعد آخرکار وہ لمحہ آیا جب گولیوں کی آوازیں آہستہ آہستہ خاموش ہونے لگے۔ تاج محل پیلس ہوٹل کے جلتے ہوئے کمروں میں اب صرف دھواں باقی تھا۔ اوبرو ٹرائیڈنٹ ہوٹل میں دروازے کھل رہے تھے، اور نریمن ہاؤس کے اطراف چھائی ہوئی خاموشی ایک خوفناک کہانی سنا رہی تھی۔ کمانڈوز نے اپنی جانیں داؤ پر لگا کر ہر کونے کو صاف کیا۔ آخرار ایک ایک کر کے تمام دہشت گرد مارے جا چکے تھے۔ مرئي صرف إدشت رد زندار وتا أجمل كاذب جب اسے گرفتار کیا گیا تو اس کی آنکھوں میں وہی غرور نہیں تھا بل خوفتا وخوف جو اس نے سینکڑوں لوگوں کے دلوں میں پھیلایا تھا۔ شہر میں اب خاموشی تھی، مرسون والي خموشنا یہ درد، صدمے اور نقصان کی خاموشی تھی۔ ہر طرف ایمبولینسز کی آوازیں گونج رہی تھیں، ہسپتالوں میں زخمیوں کی قطاریں تھیں۔ لوگ اپنے پیاروں کو کھون رہے تھے، کوئی اپنے بیٹے کو تلاش کر رہا تھا، کوئی اپنی ماں کو، کوئی اپنے دوست کو، مگر بہت سے لوگ ایسے بھی تھے جن صرف خبر مل وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ 166 زندہ ایک ہی رات میں چھن گئیں، 300 سے زائد لوگ زخمی، اور ہزاروں دل ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گئے۔ منبع جوب نرتا اس نے ایک بار پھر خود کو سنبھالا۔ ددنو بعدس دوبار برنئي رنل لو إن أمي وسآ مر أسبار سب وسنتا ہر چہرے کے پیچھے ایک درد چھپا تھا، ہر دل میں ایک خوف باقی تھا۔ حمل صرف جسم ورنوتا یہ لوگوں کی روحوں پر ہوا تھا۔ بعد میں عدالت نے اجمل کو سزائے موت سنائی، اور 2012 میں اسے پھانسی دے دی گئی۔ مگر کیا اس سے وہ درد ختم ہو گیا؟ کیا اس سے وہ زخم بھر گئے؟ ورا وخا وہ آگ کے شعلے آج بھی ممبئی کے دل میں زندہ ہیں، صرف حمل نتا إئسا زخمتا جو وقت کے ساتھ مدھم تو ہو سکتا ہے۔ مرب ممل طور ختم نوستر بروکن ہارٹ جب گولیوں کی آوازیں خاموش ہو چکی تھیں، جب آگ کے شعلے بجھ چکے تھے، تب ایک اور جنگ شروع ہوئی، سچائی کو سامنے لانے کی جنگ۔ ورام السؤال وراتا سب واس کون تھا اس کے پیچھے؟ تحقیقات کا دائرہ پھیلایا گیا، ہر ثبوت کو جوڑا گیا، فن آلز نقش راست سب نالا اور آہستہ آہستہ ایک ایسی خوفناک حقیقت سامنے آئی جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ وأنون ولا حمل نتا یہ ایک لمبی منصوبہ بندی کا نتیجہ تھا۔ اس کے پیچھے تھا ایک منظم نیٹ ورک، لشکر طیبہ، اور اس نیٹ ورک کو باہر بیٹھ کر ہدایات دینے والا شخص تھا حافظ سعید۔ تحقیقات سے یہ بھی سامنے آیا کہ ایک شخص نے ممبئی آ کر پہلے ہی تمام جگہوں کی جاسوسی کی تھی۔ وتا ديفيد كولمان هيدلي وباربار منبئي ہوٹلز میں ٹھہرا، راستوں کا جائزہ لیا، اور ہر معلومات اپنے ساتھیوں تک پہنچاتا رہا۔ سب منونو بلکہ سالوں سے چل رہا تھا۔ دوسری طرف ونوجوان جنہوں نے یہ حملہ کیا، ان بترعتا ان کے ذہنوں کو بدلا گیا، انہیں ایک خاص نظریے کے تحت استعمال کیا گیا۔ انہیں سکھایا گیا کہ کیسے ہتھیار چلانے ہیں، کیسے لوگوں کو یرغمال بنانا ہے، اور کیسے خوف پھیلانا ہے۔ سب سن رابط صافنوا یہ صرف 10 لوگوں کا کام نہیں تھا، یہ ایک پوری مشینری کا نتیجہ تھا۔ اس واقعے نے نہ صرف بھارت بلکہ پوری دنیا کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ السؤال کیا اس کو روکا جا سکتا تھا؟ کچھ اطلاعات پہلے سے موجود تھیں، خطرے کی نشانیاں بھی تھیں، مر وقتر صحيح قدم نئاء جاسا اور یہی سب سے بڑا سبق تھا۔ اس سانحے کے بعد بہت کچھ بدلا۔ نئاء إدارة بنرآ سیکیورٹی کو مضبوط کیا گیا، فورسز کو جدید بنایا گیا، مگر سب سے اہم چیز، لوگوں کا شعور بدل گیا۔ اب ہر چھوٹی چیز کو سنجیدگی سے لیا جانے لگا ارمش حرتر نظر رجال ون ابسب بجنت کہ ایک چھوٹی سی لاپرواہی کتنی بڑی تباہی لا سکتی ہے۔ یہ کہانی صرف ایک شہر کی نہیں،
یہ پوری انسانیت کے لیے ایک سبق ہے کہ نفرت اور دہشت کبھی کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی، اور یہ کہ چند لمحوں کی غفلت صدیوں کا درد بن سکتی ہے۔ Broken heart.